सवाल, चलें मान लिया आपकी बात कि वक्त शराब है, तो इससे अमलन मेरी जिंदगी पर क्या फर्क पड़ने वाला है। बहरहाल मुझे इस दुनिया में रहना है, वो दुनिया के जहां टाइम का राज है, वक्त का गलबा है। आप इस पर क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि जहन से इसको मान लेना, इंटेलेक्चुअल एग्रीमेंट, ये एक किस्म का अकीदा है, डॉगमा। इससे जिंदगी में कुछ भी नहीं बदलेगा। आपने इसको कंसेप्ट के तौर पर मान लिया है। इस सदाकत को महसूस करना है तो इसको जी कर देखना पड़ेगा। जिस वक्त तुम्हारे जिस्म का खुलिया खुलिया शिद्दत से प्रेजेंट, हाजिर बाश हो जाने, हजूरी की कैफियत में आ जाए, यूं कि जिंदगी के मोजे से लहरा उठे, जब महसूस हो कि जिंदगी लम्हा लम्हा होने की मुसर्रत है, जॉय ऑफ बीइंग है, तब ये कहा जाएगा कि हाँ, अब आप टाइम से आज़ाद हो गए। सवाल, मगर कल मुझे घर के बिल फिर भी देना होंगे, सबकी तरह बूढ़ा भी होना है, मरना भी है, फिर ये कैसे कहूँ कि मैं आज़ाद हो गया। देखिए, कल के बिल्स मसला नहीं है, जिस्म का बूढ़ा हो जाना मसला नहीं है, मौत मसला नहीं है, मसला है लम्हे मौजूद का खो देना। या इसे यूं कह लें, असल मसला है एक रोजमर्रा की सिचुएशन को, किसी वाक़े को, इवेंट को, किसी जज्बे को पर्सनल प्रॉब्लम बना लेना और फिर उसे दुख में ढाल देना। लम्हे मौजूद को खो देना और जिंदगी को खो देना, ये दोनों एक ही बातें हैं, इनमें कोई फर्क नहीं है। लॉस ऑफ नाउ इज लॉस ऑफ बीइंग। टाइम से आज़ादी की बात जब मैं करता हूं तो उसका मतलब है माजी से अपनी शनाख्त और मुस्तकबिल में अपनी जिंदगी के भरपूर होने के तसव्वुर की जो नफ्सियाती ज़रूरत है, उससे आज़ाद हो जाना। ये फिनोमिना, शऊर में आने वाला ये शिफ्ट, आपके थॉट्स, आपकी सोचों से कहीं बड़ा इनकलाब है। कभी कभी ये शिफ्ट बड़े पैमाने पर और ड्रामाई अंदाज में भी होता है। एक लम्हे में हमेशा के लिए शऊर का मकाम शिफ्ट हो जाता है। ये तब होता है जब इंसान शदीद कर्ब, दुख या गमों के तसलसल की वजह से एकदम सरेंडर कर देता है, मज़ाहमत तर्क कर देता है। ये इस्तिस्नाई सूरत है, लेकिन आम लोगों को शऊर की लम्हे मौजूद में मुंतकली के इस अमल के लिए मेहनत ही करना पड़ती है। शुरू में जब आपको शऊर की इस लाजमान हालत की पहली चंद झलकियां मिलती हैं, तो कुछ वक्त तक तो आप टाइम और प्रेजेंस, वक्त और हजूरी की कैफियतों के दरमियान पेंडुलम की तरह झूलते रहते हैं। ये वो हालत है जब पहली बार आपको ये मालूम होता है कि लम्हे मौजूद में आप कितना कम जिए हैं। लेकिन जो ही आप ये जान लेते हैं कि आप प्रेजेंट नहीं हैं या पहले कभी नहीं रहे हैं, तो ये खुद अपनी ज़ात में बड़ी कामयाबी है। असल में ये जानना कि मैं हाजिर बाश नहीं हूँ खुद हजूरी की हालत है। बिलाशुबा शुरू में आगही और हजूरी का ये पल क्लॉक टाइम के एक मुख्तसर से पल के लिए ही हो और फिर खो जाए, मगर जूं लम्हे मौजूद में हाजिर बाशी के ये मुख्तसर पल तवातुर से मुसलसल होना शुरू हो जाएंगे, तो आप शऊरी तौर पर अपने फोकस को माजी या मुस्तकबिल की बजाय लम्हे मौजूद में रखने के काबिल होते जाएंगे। और जब जब आपको एहसास होगा कि लम्हे मौजूद खो गया है, तब तब आप इस लम्हे में रहने के ज़्यादा से ज़्यादा काबिल होते जाएंगे। यानी इस बात को यूं समझें, जब तक प्रेजेंस की कामिल हालत तारी नहीं होती, तब तक शऊर और लाशऊर के दरमियान आपका ये झूला झूलता रहेगा, कभी हालत हजूरी में, कभी माइंड आइडेंटिफिकेशन हालत में। यानी लम्हे मौजूद को खोएंगे, उसे दोबारा पाएंगे। बिल आखिर वो वक्त आ जाएगा कि जब हजूरी की हालत आपकी गालिब हालत होती जाएगी।
زیادہ تر لوگوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ یا تو وہ کبھی حالت حضوری کا زندگی میں تجربہ ہی نہیں کر پاتے، یا حادثاتی طور پر مختصر مدت اور شاذ موقعوں پر انہیں یہ تجربہ ہوتا ہے، مگر وہ پہچان نہیں پاتے کہ یہ کیا تھا۔ انسانوں کی عظیم اکثریت شعور اور لاشعور کی حالت میں نہیں جھولتی، بلکہ لاشعور ہی کی مختلف سطحیں ہوتی ہیں جو روپ بدل بدل کر وہ جیتے رہتے ہیں۔ سوال: لاشعور کی مختلف سطحوں سے آپ کی کیا مراد ہے؟ دیکھیں، آپ یہ جانتے ہیں کہ نیند دو حالتوں میں ہوتی ہے، ایک جس میں خواب نہیں ہوتے، بے خواب نیند، اور ایک خوابوں کے ساتھ۔ عام لوگوں کی اکثریت کی بیدار حالت بھی بالکل اسی طرح دو حالتوں میں تقسیم ہوتی ہے، معمولی لاشعوریت یا گہری لاشعوریت۔ ان دو حالتوں کے درمیان ان کی بیداری جھولتی رہتی ہے۔ جسے میں معمولی لاشعوریت کہہ رہا ہوں وہ ہے خود کو، اپنے آپ کو، تھاٹ پروسیس، فکری اعمال، جذبات، رد اعمال، خواہشوں اور نفرتوں کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کرنا۔ لوگوں کی عظیم اکثریت کی یہ نارمل حالت ہے۔ اس حالت میں آپ کو آپ کا انائی دماغ، ایگوئک مائنڈ چلاتا ہے اور آپ ہستی سے ناآشنا ہوتے ہیں۔ یہ وہ حالت ہے کہ جس میں درد یا ناخوشی کی شدت نہیں ہوتی، بلکہ تقریباً مسلسل کم سطح کی بے چینی، عدم اطمینان، اکتاہٹ یا ہڑبڑاہٹ ہوتی ہے، جو پس منظر میں مسلسل سرگرم چلتی رہتی ہے۔ آپ لوگوں کو اس کا احساس اس لیے نہیں ہو پاتا کیونکہ اس نام نہاد نارمل زندگی کا ناگزیر حصہ اس کو سمجھ لیا گیا ہے، بالکل ایسے جیسے پس منظر کا شور جس سے آپ شعوری طور پر آگاہ نہیں ہو پاتے، جیسے ایئر کنڈیشنر، پنکھے کی آواز کہ جب بند ہوتا ہے تب بھی اس خاموشی کا پرسکون سا احساس ہوتا ہے، ورنہ وہ نارمل انداز میں چلتا رہتا ہے اور آپ کو اس کی شعوری آگاہی محسوس نہیں ہوتی۔ لوگوں کی عظیم اکثریت ہے جو شراب، نشے، سیکس، خوراک، کام، ٹیلی ویژن، حتیٰ کہ شاپنگ کے ذریعے یہ لاشعوری کوشش کرتے ہیں کہ بے چینی کو تھوڑی دیر کے لیے غنودگی کی حالت میں لے جا سکے۔ شراب، نشہ، سیکس، کھانا، شاپنگ جیسی سرگرمیاں معتدل انداز میں ہوں تو یہ خوشی اور راحت کا احساس دیتی ہیں، مگر جوں جوں سکون اور راحت کی حالت کے لیے یہ چیزیں ناگزیر ہوتی جاتی ہیں تو یہ لت کا روپ دھار لیتی ہیں، ایک جبری اور عادتی چیز جس سے آپ سکون اور راحت لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ مگر یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اس سے بس وقتی لذت اور انتہائی عارضی سا سکون محسوس ہوتا ہے۔ آپ کی غالب حالت وہی رہتی ہے جس میں ایک مسلسل بے چینی ہوتی ہے۔ دھیرے دھیرے معمولی لاشعوریت کی یہی بے چینی گہری لاشعوریت میں ڈھل جاتی ہے، وہ حالت جس میں اب ہلکی پھلکی بے چینی نہیں بلکہ درد و آلام جس میں شامل ہو گئے ہیں۔ یہ زیادہ شدید حالت ہوتی ہے، اس میں دکھ، غم اور ناخوشی کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ جب زندگی میں ہو رہا سب غلط لگنے لگے، جب انا کو لگے وہ مٹ رہی ہے، جب کوئی بڑا چیلنج، خطرہ، نقصان چاہے حقیقی یا خیالی آپ کی لائف سچویشن میں آتا ہے یا قریبی رشتوں میں دراریں پڑ جائیں، یہ وہ حالت ہے کہ جب معمولی لاشعوریت گہری لاشعوریت ڈیپ آن کانشیسنس میں ڈھل جاتی ہے۔ معمولی اور گہری لاشعوریت اپنی فطرت میں ایک ہی چیز ہیں، بس دونوں میں فرق ہے شدت کا۔ معمولی لاشعوریت میں عادتی مزاحمت، ہیبیچول ریزسٹنس، یعنی جو ہے ازنس، اس کے خلاف مزاحمت سے بے چینی اور اضطراب پیدا ہوتا ہے، مگر اس بے چینی اور اضطراب کو لوگوں نے نارمل سمجھ لیا ہے، کیونکہ ہر شخص ہی کم تر سطح کی اس بے چینی کو جھیل رہا ہے، اور اصول ہے کہ جس بیماری میں سارے مبتلا ہوں وہ بیماری ہی نہیں ہوتی۔ مگر یہ بات سمجھنے کی شدید ضرورت ہے کہ معمولی لاشعوریت کی یہی بے چینی اور اضطراب ہی وہ حالت ہے جو بعد میں گہری لاشعوریت کے دکھ، درد، کرب اور آلام کو تخلیق کرتی ہے۔ معمولی لاشعوریت جب شدید حالت کی طرف جاتی ہے تو اسی کا نام گہری لاشعوریت یا ڈیپ آن کانشیسنس ہے۔
یہ حالت تب پیدا ہوتی ہے جب انا کو کسی قسم کے چیلنج یا خطرے کا احساس ہوتا ہے۔ جب گہری لاشعوریت کی یہ حالت پیدا ہوتی ہے تو اس وقت انسان میں غصہ، شدید خوف، متشدد ہو جانا، ڈپریشن وغیرہ جیسی منفیتیں، نیگیٹیویٹیز جنم لیتی ہیں۔ گہری لاشعوریت وہ حالت ہے کہ جس میں سویا ہوا پین باڈی، دکھ بدن بیدار ہو جاتا ہے اور آپ اسی دکھ بدن کے ساتھ ہی خود کو آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں۔ جسمانی تشدد، کسی کو مارنے لگ جانا، یہ وہ حرکت ہے جو گہری لاشعوریت کی عدم موجودگی میں ہو ہی نہیں سکتی۔ یہ گہری لاشعوریت وہاں بھی آسانی سے پیدا ہو جاتی ہے جہاں لوگوں کی بھیڑ، مجمع یا پوری کی پوری قومیں منفی اجتماعی انرجی فیلڈ تخلیق کر لیتی ہیں۔ اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کے شعور کی سطح کیا ہے تو اس کا بہترین پیمانہ ایک ہی ہے کہ جب آپ کی زندگی میں چیلنج آتا ہے، مشکل صورتحال آتی ہے، مسائل آتے ہیں، آپ ان سے نبرد آزما کیسے ہوتے ہیں، ان سے کیسے ڈیل کرتے ہیں۔ لاشعوری جینے کا المیہ یہ ہے کہ چیلنجز، مسائل، حالات اس حالت کو اور گہرا کرتے جاتے ہیں، اور شعوری جینے کا انعام یہ ہے کہ چیلنجز، مسائل اور حالات اس حالت کو اور مضبوط کرتے جاتے ہیں۔ شعور کی جس بھی سطح پر آپ ہوں گے، آپ کے حالات اور چیلنجز اسی حالت کو مضبوط کرتے رہیں گے۔ یعنی اگر آپ بیدار ہیں تو چیلنجز آپ کو اور زیادہ بیدار کریں گے، اور اگر آپ سوئے ہوئے ہیں تو حالات آپ کی انا کو اور مضبوط کرتے جائیں گے۔ اس بات کو سمجھیں کہ مسائل ہوں یا چیلنجز، یہ بڑی دلچسپ چیز ہیں۔ انہیں استعمال کر کے آپ اور بھی زیادہ روحانی بیداری کی منزل کے قریب ہو سکتے ہیں، اور انہی کو ہی استعمال کرتے ہوئے اپنی غیر بیدار لاشعور انائی کیفیت کو اور بھی زیادہ گہرا کر سکتے ہیں۔ چیلنجز بیدار اور باشعور زندگی کی طرف جانے والا راستہ بھی ہیں، اور ان میں یہ صلاحیت بھی ہوتی ہے کہ یہ معمولی لاشعوریت کو گہری لاشعوریت میں اور کمزور انا کو تگڑی انا میں ڈھال دیں۔ اگر آپ کی حالت یہ ہے کہ انتہائی نارمل حالات میں بھی حاضر باش نہیں رہ سکتے، جیسے کمرے میں تنہا بیٹھے ہوئے، کسی جنگل میں واک کرتے ہوئے، کسی کی بات سنتے ہوئے، تو آپ کچھ غلط ہونے، کسی ڈینجر میں، کسی مشکل صورتحال میں بھی شعور کی حالت میں رہنے کے قابل نہیں ہو سکتے۔ آپ لاشعوری ریئیکشن ہر صورتحال میں دیں گے، ایسا ریئیکشن جو آپ کے بس میں نہیں بلکہ خود بخود ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں، ایسا ہر ریئیکشن کسی نہ کسی قسم کے خوف کی ہی شکل ہوگا جو آپ کو گہری لاشعوریت کی طرف لے جائے گا۔ چیلنجز آپ کا ٹیسٹ ہیں، آپ ان سے کیسے نبرد آزما ہوتے ہیں۔ یہ واحد معیار ہے جو آپ کو اور دوسرے لوگوں کو بتا سکتا ہے کہ آپ شعور کی کس حالت اور کس درجے سے جڑے ہیں۔ شعور کی سطح کا تعین اس بات سے نہیں ہوتا کہ آپ کتنی دیر آنکھیں بند کر کے بیٹھ سکتے ہیں، کتنی دیر میڈیٹیشن کر سکتے ہیں، یہ چشم تخیل سے کیا نظارے دیکھ سکتے ہیں۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ اپنی زندگی میں اس وقت زیادہ شعور کو جگا دیں جب لمحاتی سچویشنز ہوں، جب ہر چیز ہموار انداز میں چل رہی ہو۔ زندگی میں زیادہ مسائل یا چیلنجز نہ ہوں، اس طریقے سے آپ کی حاضر باشی، پریزنس کی طاقت اور صلاحیت مستحکم اور توانا ہوتی جائے گی۔ اگر آپ معمول کی عام زندگی میں شعوری حالت میں جینے کی عادت بنا لیتے ہیں، لمحہ موجود سے اپنا تعلق جوڑ لیتے ہیں، تو اس سے آپ کے اندر اور آپ کے ارد گرد پورے ماحول میں ایک ہائی وائبریشنل فریکوینسی فیلڈ تخلیق ہو جائے گا، اور اس فیلڈ میں کوئی منفیت، کوئی نیگیٹیویٹی، کوئی لاشعوریت، کوئی جھگڑا، کوئی تشدد، کوئی غصہ، کوئی حسد داخل نہیں ہو سکے گا۔ ٹھیک اسی طرح جیسے روشنی موجود ہو تو کسی بھی قسم کے اندھیرے کو چھپنے کے لیے کوئی کونا نہیں ملتا۔ ایک بار جب آپ نے سیکھ لیا کہ سوچوں کو کیسے دیکھنا ہے،
जज्बात की निगरानी कैसे करनी है, ये दोनों चीज़ें लम्हे मौजूद में मौजूदगी का बुनियादी जुज़्व हैं। तो शायद आपको ज़िंदगी में पहली बार उस सकूत और सुकून को जानने, तजर्बा करने का मौका मिलेगा जो मामूली लाशऊरियत की हालत में पस मंज़र में हमेशा मौजूद रहता है। ऐसा सुकून और ऐसा सकूत जिसमें मौजूद मुसर्रत के एहसास के बारे में आप सोच भी नहीं सकते। एक ऐसी मुसर्रत जिससे कभी ज़िंदगी में आपका वास्ता नहीं पड़ा होता। ये बात याद रखें कि इस आलम में भी जहन खामोश नहीं बैठेगा। सोचें अपनी बका की जंग लड़ती रहेंगी। सोचों की सतह पर आप खासी मज़ाहमत भी पाएंगे। ये मज़ाहमत के जो जजमेंट्स अदम इत्मीनान या दिमागी प्रोजेक्शन की सूरत में होगी, और जिसका मकसद फ़कत यही होगा कि वो आपको लम्हे मौजूद से दूर ले जाए। याद रखें, सोचें होंगी तो जज्बात भी होंगे, क्योंकि सोचें दिमाग का एक्ट हैं, तो जज्बात वो रद्द अमल हैं जो थॉट्स जिस्म में ज़ाहिर करते हैं। इसलिए जज्बात की सतह पर भी बेचैनी की एक लहर, तनाव, उकताहट या हड़बड़ाहट महसूस करेंगे। थॉट्स और इमोशन की ये सरगर्मी इस बात की अक्कासी है कि आपका दिमाग आदती मज़ाहमती मूड में है और आपको लम्हे मौजूद की मुसर्रत से माजी के गमों या मुस्तकबिल के खदशों में घसीटने की कोशिश कर रहा है। मारूफ माहिर नफ्सियात कॉल यंग ने अपनी किताब में एक बड़ा दिलचस्प किस्सा बयान किया है। ये किस्सा हम जदीद इंसानों की नफ्सियात की बेहतरीन अक्कासी है। कॉल यंग लिखता है कि मेरी एक सियाहफाम अमरीकी चीफ से मुलाकात हुई, जिसके दौरान उसने सफ़ेद फाम जदीद अमरीकियों पर तबसरा करते हुए कहा, अक्सर सफ़ेद फाम अमरीकियों के चेहरे पर तनाव रहता है, आंखें जैसे कुछ ढूंढ रही हूँ और मिजाज तुंद और तुर्श होता है। यूँ लगता है कि जैसे ये कुछ ढूंढ रहे हैं। आखिर ये क्या ढूंढ रहे हैं? ये गोरे हर वक्त कुछ चाहते हैं, ये हमेशा बेचैन और बेसुकून होते हैं। हम नहीं जानते कि ये क्या ढूंढते फिरते हैं। हमारा तो ख्याल ये है कि ये दीवाने हैं, इनका जहनी तवाज़ुन मशकूक है। इस मुसलसल बेचैनी की बुनियादें बिलाशुबा मगरब की जदीद सन्नती तहजीब के क़याम से भी कब्ल में पैवस्त हैं। वो जदीद सन्नती तहजीब के अब जिसका दायरा पूरी दुनिया तक फैल चुका है, जिसमें मशरक़ का भी अक्सर हिस्सा शामिल है। पूरी की पूरी आलमगीर तहजीब का यूँ बेचैनी और तनाव का शिकार हो जाना एक ऐसा वाक़या है जिसकी मिसाल तारीख़ आलम में ढूंढे से नहीं मिलती। और जब मैं कहता हूँ कि इसकी बुनियाद सिर्फ सनती तरक्की के दौर में नहीं, बल्कि ये उससे भी कदीम दौर में अपनी बुनियादें रखती है, तो इसका मतलब ये है कि ये बेचैनी तब भी थी जब सदियों कब्ल रूहानी बेदार हस्तियाँ ज़मीन पर मौजूद थी। कॉल यंग की सियाहफाम अमरीकी आर्मी कमांडर से मुलाकात में जो सवाल उठाया गया था, उस पर ज़रा गौर तो करें। कितना गहरा सवाल है ये क्यों इतने बेचैन हैं? दिलचस्प बात यह है कि यही सवाल ईसा से भी उनके हवारियों ने किया था, जिसके जवाब में ईसा ने कहा था, क्या बेचैन सोचें इनकी ज़िंदगी में एक भी दिन का इजाफा कर सकती हैं। महात्मा बुद्धा ने इस बेचैनी की बुनियाद के बारे में कहा था, दुख, बेचैनी और एंजाइटी की जड़ें मुसलसल आरजू, मुसलसल तमन्नाओं में छुपी हैं। लम्हे मौजूद के ख़िलाफ़ इंसानों की मज़ाहमत का इज्तमाई नाकारापन बुनियादी तौर पर एक हकीकत से जुड़ा है, और वो हकीकत ये है कि इंसान ने अपनी हस्ती बीइंग के एहसास से ख़ुद को अलग कर लिया है। ज़िंदगी के मोजज़े से इंसान का ताल्लुक़ टूट चुका है। बीइंग से ये कता ताल्लुक़ी जिसने हमारी गैर इंसानी सनती तहजीब की बुनियादें खड़ी की हैं। खुद सिगमंड फ्राइड ने भी इस बेचैनी के बारे में अपनी किताब सिविलाइजेशन एंड इट्स डिसकंटेंट्स में लिखा है, मगर उसने सिर्फ इस बारे में लिखा है, इसकी हकीकी बुनियाद ढूंढने में कामयाब नहीं हुआ, और गालबन वो ये भी जानने में कामयाब नहीं हो पाया कि इस बेचैनी के एहसास से आज़ादी मुमकिन है।
मुसलसल बेचैनी, तनाव से लबरेज इस इज्तमाई नाकारगी डिसफंक्शन ने जिस निहायत ही नाखुश और बेइंतहा मुतशद्दिद जदीद तहजीब को तख्लीक किया है, वो अब न सिर्फ खुद इंसान के लिए शदीद ख़तरा बन गई है, बल्कि वो ज़मीन भी अब उसके निशाने पर है जिस पर ज़िंदगी का ये खूबसूरत खेल खेला गया। अब सवाल ये है कि इस मर्ज़ से निजात कैसे? तो इसका जवाब है शऊर की सतह पर जीना। जो भी जजमेंट्स, जो भी तयशुदा आरा आपने बना रखी हैं, जो है इसके खिलाफ, इज़्नेस के खिलाफ ये जो मज़ाहमत का रवैया आपने इख्तियार किया हुआ है, लम्हे मौजूद से फरार के जो जदीद इंसान का वतीरा बन चुका है, इसका बगौर मुशाहिदा करें, क्योंकि इसी से ये मुसलसल बेचैनी, अदम इत्मीनान और टेंशन पैदा हो रही है। याद रखें, हर चीज़ जो लाशऊरी तौर पर आपके अंदर एक्टिव है वो फना हो जाती है जैसे ही वो शऊर के नूर में आती है। अगर आप ये जान लेते हैं कि मामूली लाशऊरियत को कैसे तहलील करना है, तो इससे ये होगा कि आपके अंदर मौजूद शऊर की रोशनी इससे तवाना होगी। यूं ही शऊर का शोला ज़्यादा मुनव्वर होगा, उस वक्त आपके लिए गहरी लाशऊरियत के साथ डील करना भी आसान हो जाएगा। यहाँ एक बात को जहन में रखें कि मामूली सतह की लाशऊरियत का खोज लगाना शुरू में बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि इसे अमूमी तौर पर समाज में नॉर्मल तस्वुर कर लिया गया है। अपनी ज़ात के तज्ज़िये के ज़रिए अपनी दिमागी और जज्बाती हालत की निगरानी को अपनी आदत बनाएं। क्या इस लम्हे में पुरसकून हूँ? ये बहुत अच्छा सवाल है जो आप बार बार खुद से पूछ सकते हैं, या फिर ये सवाल बार बार अपने सामने रखें, इस लम्हे मेरे अंदर की दुनिया में क्या हो रहा है? जो अंदर की दुनिया में हो रहा है उसमें कम से कम इतनी दिलचस्पी ज़रूर लें जो बाहर की दुनिया में हो रहे वाक़यात के हवाले से आप लेते हैं। अगर आपने अंदर की दुनिया को दुरुस्त कर लिया तो बाहर की दुनिया की हर चीज़ अपने मकाम पर आना शुरू हो जाएगी। बुनियादी सच्चाई या हकीकत अंदर की दुनिया में, जबकि सानवी हकीकत बाहरी दुनिया में है। एक और बात कि खुद से जब ये सवाल करें तो इनके जवाबात फौरन न ढूंढें, अपनी तवज्जो को अंदर की दुनिया की तरफ ले जाएं। अपने अंदर की दुनिया को देखें, किस किस्म के ख्यालात और सोचें हैं जो आपका दिमाग पैदा कर रहा है। आप क्या महसूस कर रहे हैं? अपने बदन को तवज्जो दें। क्या जिस्म में किसी किस्म का तनाव, टेंशन है? अगर महसूस हो कि जिसमें मामूली सी सही मगर बेचैनी है, जबकि पस मंज़र साकित है, तो ख़ुद के सामने ये सवाल रखें कि मौजूदा लम्हे से फरार, मज़ाहमत और बचने के कौन से तरीके हैं जो इस वक्त आप में एक्टिव हैं, जो ज़िंदगी को अवॉइड कर रहे हैं। कई ऐसे तरीके हैं जिनसे लोग अनकॉन्शियसली, लाशऊरी तौर पर लम्हे मौजूद के ख़िलाफ़ मज़ाहमत करते हैं।